सनतों के शहर में तरक्याती काम होंगे नॉन स्टॉप। तालीम, सेहत, सीवरेज और सड़कों की स्कीमें शामिल। वजीर आला पंजाब फैसलाबाद के लिए 3 अरब रुपए की मंजूरी दे दी। वाटर सप्लाई और सैनिटेशन की 169 स्कीमों के लिए 2 अरब 30 करोड़ मुख्तस। सड़कों की 27 स्कीमों की तामीर और मरम्मत पर 36 करोड़ 80 लाख रुपए खर्च होंगे। हायर एजुकेशन सेक्टर की 5 स्कीमें 24 करोड़ 80 लाख रुपए की लागत से मुकम्मल की जाएंगी। THQ अस्पताल समंदरी के जचा और बचा वार्ड अपग्रेडेशन पर 5 करोड़ लगेंगे। उधर P&D ने डिस्कोट सांदियावाला रोड से चक 91 की मुख्तलिफ रोड की मरम्मत के लिए 49 करोड़ 6 लाख मंजूरी दे दी। कोरोना वायरस फिर बेकाबू। कोरोना के 5वें वेरिएंट ने डिवीजन में खतरे की घंटी बजा दी। 18 मरीजों में ओमिक्रॉन की तस्दीक। महकमा सेहत ख्वाब गफलत में। अलाइड अस्पताल की BSL लैब ओमिक्रॉन की तशखीस में नाकाम। ओमिक्रॉन के मुस्बत मरीजों की रिपोर्ट मनफी आने लगी। महकमा सेहत ने ओमिक्रॉन की किट्स टेस्टिंग के लिए लाहौर भिजवाना शुरू कर दी। मुतासरा मरीज रिपोर्ट्स के लिए कई दिन इंतजार करने पर मजबूर। जिले में 24 घंटे में फैसलाबाद में 39 नए मरीज रिपोर्ट हुए। नई वेव आई है कोविड की और हमारा यहाँ पे फैसलाबाद में पॉजिटिविटी रेट बहुत ही कम रहा है और जितने पेशेंट हमारे पॉजिटिव आते थे उनमें हम चेक करते थे कि इनमें ओमिक्रॉन मौजूद है कि नहीं है। लास्ट टेस्ट जो थे वो हमने भेजे हैं लाहौर, जिसमें से 15 टेस्ट हमने भेजे थे, जिसमें से एक जो है वो डेल्टा आया है और 14 जो है वो ओमिक्रॉन के आए हैं, जो शो करता है कि ओमिक्रॉन की शरह जो है हमारे पेशेंट्स में बढ़ रही है। कोरोना का ओमिक्रॉन वेरिएंट जंग में 2। टोबा में 1 मरीज रिपोर्ट। मुस्बत मरीजों के बावजूद टोबा में ओमिक्रॉन टेस्ट के लिए किट्स फराहम न की जा सकी। डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद की महकमा सेहत को इंतजामात बेहतर करने की हिदायत। जंग में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 13। महकमा सेहत ने जिला में 185 बेड्स कोरोना मरीजों के लिए मुख्तस कर दिए। नया तालीमी साल सिर्फ 8 माह का होगा। आइंदा तालीमी साल में बच्चों को शॉर्ट सिलेबस पढ़ाने का फैसला। सिलेबस को 20% कम किया जाएगा। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड को हिदायत जारी। 2023 में मैट्रिक और इंटर का इम्तिहान भी शॉर्ट सिलेबस के तहत लिया जाएगा। महंगाई की दलदल में फंसी आवाम के लिए ठंडी हवा का झोंका। 3 माह के लिए बिजली 99 पैसे फी यूनिट सस्ती। बिजली माली साल 2021 की आखिरी सहमाही एडजस्टमेंट की मद में सस्ती की गई। कीमतों में कमी का इतलाक 1 फरवरी 2022 से होगा। नेपरा ने बिजली की कीमत में कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। में ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस दे, ज़्यादा से ज़्यादा इनकी जो सहूलत नहीं भी है वो भी दे, अवॉइड करे, क्योंकि स्टाफ की अभी आई थिंक थोड़ी कमी भी है। अब बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। पहले तो काउंटर पे पर्ची लेने में बहुत देर लगती है। दूसरा ये है कि यहाँ पे मेडिसिन की सहूलत तो है लेकिन बहुत धक्के खाने पड़ते हैं। अवाम को बेहतर सेहत की सहूलियात के ऐलाना सिर्फ दावों तक महदूद। फैसलाबाद जनरल अस्पताल समनाबाद का तौसी मंसूबा लटक गया। 2014 में 250 बेड्स की तौसी का आगाज हुआ, लेकिन मंसूबा 8 साल बाद भी तकमील का मुंतजर। अस्पताल में जिल्द और कल्ब समेत दीगर अमराज के स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स OPD तक महदूद। गरीब मरीज इलाज मुआलजे के लिए ख्वार होने लगे। MS डॉक्टर शहबाज के मुताबिक बिल्डिंग डिपार्टमेंट ने रवां साल मार्च तक अस्पताल को मुकम्मल फाल करने की यकीन दहानी कराई है। मरीजों को जल्द तमाम सहूलियात फराहम करेंगे। जो काम है सारा वो बिल्डिंग डिपार्टमेंट ने करना है। HVAC सिस्टम है, वो HVAC सिस्टम लगाएंगे। उसमें कुछ टेक्निकल इशू हैं। उसके बाद बिल्डिंग की फिनिशिंग होगी। आई थिंक 1 से 2 या 3 माह इसमें लग सकते हैं। PTI को बड़ा धचका। जंग से साबिक टिकट होल्डर मेहर मोहम्मद नवाज खान काफ लीग में शामिल। स्पीकर पंजाब असेंबली से मेहर मोहम्मद नवाज खान और मेहर अली नवाज भरवाना की मुलाकात। चौधरी परवेज इलाही ने मेहर मोहम्मद नवाज खान भरवाना को पार्टी में शमूलियत पर खुशामदीद कहा। बहुत सारे जो लोग हैं वो नई तंजीमों के अंदर भी हिस्सा होंगे, तो जाहिर है पार्टी के जो वर्कर हैं, पुराने वर्कर हैं, काम करते रहे, वो दोबारा नई जो तंजीम बनेगी तो उसका भी हिस्सा होंगे। हो सकता है उसमें कुछ नए लोग भी हों। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर का दौरा फैसलाबाद। सर्किट हाउस मीडिया से गुफ्तगू।
بولے موجودہ حکومت کی پالیسیوں کی بدولت سب سے زیادہ ترقی گزشتہ سال میں ہوئی. وزیر مملکت میاں فاروق حبیب، چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے خزانہ فیض اللہ کموکا، MNA شیخ خرم شہزاد بھی موجود تھے. اسد عمر کی PTI سیکریٹریٹ میں ارکان اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈر سے ملاقات. کہا بلدیاتی انتخابات کی تیاریاں شروع کر دی ہیں. نئی تنظیم سازی میں پرانے لوگوں کو ہی عہدے دیں گے. اسد عمر کی حوزری مینوفیکچر اینڈ ایسوسی ایشن کے دفتر آمد. چیئرمین PHMA میاں کاشف ضیاء، سابق سینئر وائس چیئرمین میاں فاروق اقبال سے دیگر تاجروں سے ملاقات. کمالیہ یونیورسٹی کو آئندہ تعلیمی سال میں فعال کر دیں گے. یونیورسٹی کی تعمیر کے لیے 2 مربع زمین مختص. پہلے فیز میں تعمیر کے لیے 60 کروڑ روپے منظور ہوئے. ابتدائی طور پر 6 پروگرامز پڑھائے جائیں گے. چیئرمین قائمہ کمیٹی ریاض فتیانہ کی سٹی 41 سے خصوصی یونیورسٹی آف کمالیہ کے لیے 2 مربع زمین مختص ہو چکی ہے. PC1 اس کا بن چکا ہے اور پہلے مرحلے میں ہم 6 ڈپارٹمنٹس اس میں لے کر آ رہے ہیں. ڈسپلن جو جس کی ضرورت ہوگی اور کافی کام آگے بڑھ چکا ہے. پرائمری اسکولوں میں ٹیچرز کی کمی کا انوکھا توڑ. پنجاب حکومت نے اساتذہ پر کلاسز پڑھانے کا بوجھ بڑھانے کا فیصلہ کر لیا. سرکاری پرائمری اسکولوں میں ہر کلاس کے لیے الگ الگ ٹیچر بھرتی کرنے کے بجائے ایک ٹیچر کو ہی ساری کلاسز پڑھانے کی تربیت دی جائے گی. FDS سٹی کے الاٹیز کی بڑی مشکل حل ہونے کے قریب. مارچ 2023 تک پوری ہاؤسنگ کالونی میں بجلی کی سہولت میسر ہوگی. پورے ٹاؤن میں اسٹریٹ لائٹس بھی جلد فعال ہوں گی. پہلے مرحلے میں آباد ہونے والے بلاک اسٹریٹ لائٹس کی سہولت دی جائے گی. چیف انجینئر کی الاٹیوں کو بقایا جات کی ادائیگی کی اپیل. 17 فیڈرز ہیں جو ہمارا اس ٹائم فیز 1 ہے FDS سٹی کا، اور باقی جو 8 فیڈرز ہیں وہ فیز 2 کے ہیں. 17 میں سے اراؤنڈ 6 فیڈرز چل رہے ہیں اس ٹائم. 4 فیڈر کے ابھی ہم نے ریسنٹلی ٹینڈر اپلوڈ کر دیے ہیں. فیصل آباد شہر میں تجاوزات کی بھرمار. دکانداروں نے دکانوں کے باہر پھٹے لگا لیے. متعلقہ اداروں نے تجاوزات کے خلاف کارروائی کے بجائے چپ سادھ لی. 8 بازاروں میں ٹریفک مسائل شدت اختیار کر گئے. ٹریفک وارڈن بھی ڈیوٹی پر موجود نہیں ہوتے. چیئرمین سپریم انجمن تاجران نے تجاوزات کے خلاف آپریشن کا مطالبہ کر دیا. کارپوریشن کا عملہ ہے وہ کوئی بھی کام نہیں کر رہا. جب میں ڈپٹی میئر تھا تو میں کارپوریشن کو ساتھ لے کر اور 7 وارڈن کو لے کر 8 بازاروں میں گھومتا تھا. جب میں پھرتا تھا نا اس وقت تجاوزات کا بالکل مکمل طور پر خاتمہ کر دیا گیا تھا. فیصل آباد گٹر ڈھکن چور اب بچ نہیں پائیں گے. واسا نے آستین چڑھا لیے. سرگودا روڈ سے ڈھکن چوری کا ملزم CCTV کی مدد سے گرفتار. پولیس نے ملوث ملزم بھی دھر لیا. واسا سب انجینئر کی درخواست پر ملزمان کے خلاف مقدمہ درج. فلائٹس آپریشن متاثر ہونے سے فیصل آباد ایئرپورٹ کے سالانہ پارکنگ ریونیو میں خسارہ. نجی کمپنی نے ٹھیکہ چھوڑ دیا. سول ایویشن اتھارٹی نے خود نظام سنبھال لیا. نئے سال کا ٹینڈر 1 کروڑ 20 لاکھ سے زائد طلب کیے جانے کا امکان. واسا فیصل آباد نے 2 سال سے FDA اسپیشل الاؤنس دبا لیا. 6 ماہ سے اوور ٹائم کی مد میں بھی ایک آنا نہ ادا کیا. CBA یونین کا عدم ادائیگی پر احتجاج کا فیصلہ. MD واسا نے آگاہ کر دیا. کمشنر، ڈپٹی کمشنر، CPO اور DG FDA کو کاپی ارسال. مخدوم سید طارق محمود الحسن وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے اوورسیز اینڈ ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ تعینات. سیاسی اور سماجی شخصیات کی مبارکباد. طارق محمود الحسن وائس چیئرمین اوورسیز کمیشن پنجاب کے امور بھی سر انجام دے رہے ہیں. میرا پاکستان میرا گھر اسکیم. سینئر جوائنٹ ڈائریکٹر اسٹیٹ بینک محمد اکبر کی صدر FCCI عاطف منیر اور دیگر عہدیداران سے ملاقات. اسکیم کامیاب بنانے کے لیے چیمبر آف کامرس سے تعاون کی اپیل کی. وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل فرحان شہزاد کا کمالیہ میں کوئک سہولت سینٹر اور لائبریری کا افتتاح. چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی حاجی افضل دھرالا سمیت دیگر کی شرکت. وکلاء کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کرنے کا عزم. آل پاکستان پرائیویٹ اسکولز الائنس کی تنظیم نو. صداقت حسین لودھی چیئرمین.
शेख इम्तियाज अहमद पैट्रन इन चीफ मुकर्रर, जाहिद भट्ट को पैट्रन जबकि राजा मनान चीफ ऑर्गेनाइजर होंगे। चैम्बर ऑफ कॉमर्स में नोटिफिकेशन तकसीम करने की तकरीब। सिटी 41 के सीनियर रिपोर्टर शरास भट्ट के वालिद की नमाज जनाजा अदा। नमाज जनाजा में ट्रस्टी सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट चौधरी यासीन, लेबर फेडरेशन के जनरल सेक्रेटरी मियां महबूब, अलाइड ग्रुप के चेयरमैन परवेज कमोका, जनरल सेक्रेटरी मियां तनवीर की शिरकत, एम्ब्रॉयडरी के सदर राना अब्दुल गफ्फार, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद यूसुफ, साबिक एमएनए एजाज रजाक विरक, उम्मीदवार एमपीए मुजम्मिल डोगर, सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स आतिफ मुनीर, साबिक सदर राना सिकंदर आजम, एडिटर सिटी 41 जफर डोगर समेत आवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। आज के जदीद दौर में भी अगर हमारा माशरा कायम है तो सूफिया कराम की मुहैया की हुई इखलाकी व रूहानी तरबियत की बिना पे है। यूनिवर्सिटी ऑफ ढंग और मुस्लिम इंस्टीट्यूट के ताउन से हजरत सुल्तान बाहू नेशनल कॉन्फ्रेंस, विफाकी वजीर साहबजादा महबूब सुल्तान और दीवान ऑफ जूनागढ़ और चेयरमैन मुस्लिम इंस्टीट्यूट साहबजादा सुल्तान अहमद अली समेत दीगर की शिरकत। मुल्क भर से आए मुफक्करीन ने हजरत सुल्तान बाहू के अफकार पर रोशनी डाली। गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज अयूब रिसर्च फैसलाबाद में ट्रैफिक कवानीन और सेहतमंद जिंदगी पर सेमिनार। तालिबात को ट्रैफिक कवानीन और सेहतमंद जिंदगी बारे आगाही दी गई। सीटीओ तनवीर अहमद मलिक, जनरल सेक्रेटरी ई मेड प्रोफेसर डॉक्टर खुरम राजा समेत दीगर की शिरकत। और शेर पंजाब क्रिकेट टूर्नामेंट का फैसलाबाद में चौथा क्वार्टर फाइनल। शेखुपुरा 11 की अता 11 को 27 रन से शिकस्त। शेखुपुरा ने 144 रन का हदफ दिया। जवाब में अता 11 मुकर्ररा ओवर्स में 117 रन बना सकी।